वेलकम बैक नाज़रीन। बात कर लेते हैं ज़िला किमाड़ी के अली मोहम्मद गोड में पुरअसरार अमवात की तहकीकात का मामला सामने आ चुका है और 31 जनवरी को जो इंतकाल कर जाने वाले 3 साला अब्दुल हलीम वल्द अब्दुल वहाब के नमूनों से इंकशाफ हुआ है और जामे कराची की जो इस वक्त तहकीकी मरकज़ है उसमें तहकीक मुकम्मल की गई है। क्या इंकशाफात हैं? हमारे साथ इस वक्त ऑन कॉल मौजूद है हमारे रिपोर्टर मुज़म्मिल फ़िरोज़ी। मुज़म्मिल, डे फर्स्ट से आप इस मामले को टेकअप कर चुके हैं और जो फाइंडिंग्स हो रही हैं वो भी हमारे व्यूवर्स के सामने रखते हैं। ज़रा ये जानना चाहूँगा अब्दुल अलीम के हवाले से, इसकी वजह मौत इब्तिदाई तौर पर क्या बताई गई थी, फिर ये नमूनों से जो इंकशाफ हुआ है वो इंकशाफ क्या है वो भी सामने रखिएगा। आप बिलाल देखें, बिल्कुल जो पहले दिन से हमारी जब इस पर हमने स्टोरी पे काम शुरू किया तो पहली जो एक माहिराना राय हमने जो माहिर माहौलियात से और जो एक्सपर्ट से ली थी वो बिल्कुल आज सच साबित होती हुई नजर आ रही है और उसमें एक अहम पेशरफ सामने आई है। हमारे ज़राए के मुताबिक जामे कराची ने अभी ऑफिशियली अपनी रिपोर्ट जारी नहीं की है, मगर जामे कराची के तहकीकी मरकज ने अपनी तहकीक मुकम्मल कर ली है। हमारे ज़राए बताते हैं कि वो बिल्कुल अब रिपोर्ट जारी करने वाले हैं और जो 31 जनवरी का जो बच्चा जो इंतकाल हुआ था वो इस वाक़े की रिपोर्ट जो 18 बात हुई थी उसके वाक़े रिपोर्ट होने के बाद ही बच्चा जब वहाँ पे महकमा सेहत एक्टिव था, वहाँ पे कैंप लगा हुआ था, उसी दौरान रात को जब उन्होंने कहा था कि 24 घंटे हमारा कैंप बहाल रहेगा, मगर उस रात ही बच्चे की डेथ हुई। ना वहाँ पर कोई डॉक्टर से, ना वहाँ कोई एम्बुलेंस थी, ना बच्चे को ले जाया गया। महकमा सेहत की रिपोर्ट में बताया था कि बच्चा जो है वो बीमार 4 दिन से बीमार था, नज़ला खांसी थी और बुखार भी था, तो ये वाले रिपोर्ट करके बताई गई थी। गो के फिर भी इस पर जो है पोस्टमार्टम करवाया गया इस बच्चे का और ये जो 3 साला अब्दुल अलीम वल्द अब्दुल वहाब है उसके नमूनों से जो आज इंकशाफात सामने आए, हमारी पहले दिन वाली बात बिल्कुल सच साबित हो रही है कि इसमें वो बातें नजर आई हैं जो सिंध एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी ने नजरअंदाज की थी, महकमा सेहत ने नजरअंदाज की थी और जो वजूहात सामने आ रही है दरहकीकत ये असबाब जो हैं वो सिपा को बताने चाहिए थे, मगर वो कराची यूनिवर्सिटी ने भी तहकीक में बताई हैं। इदारा बराए तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात सिंध ने ऐसी रिपोर्ट नहीं दी थी, जिससे ये लगता है कि चलने वाले कारखाने इस हद तक खतरनाक हैं। जामे कराची की तहकीकी मरकज से जो मौसूल होने वाली अब्दुल अली वल्द अब्दुल वहाब की जिस्मानी अज़ा, खून के नमूने और प्लास्टिक काजर के मरकबात की तस्दीक हुई है। इस 3 साला बच्चे के जो स्टेनम बोन थे, जल्द, फेफड़ों, जिगर और गुर्दों के नमूनों में प्लास्टिकाइजर्स के ज़रात का इंकशाफ हुआ। जब हमारी माहिरीन से बात हुई है तो माहिरीन का कहना ये है कि प्लास्टिकाइजर प्लास्टिक की मसनूआत की तैयारी में शामिल किए जाते हैं और एक अहम बात जो है इसमें सबसे अहम बात ये जो है कि जो हमने पहले ही कहा था कि जो जहाँ पे प्लास्टिक जलाई जा रही है, जो रबड़ जलाई जा रही है, ये बहुत खतरनाक है। और इसमें हमने उस दिन यही बात बताई थी कि डॉक्टर जो यहाँ पे ड्यूटी का अंजाम दे रहे थे क्योंकि उनको ऑलरेडी सांस का मसला था तो वो भी शदीद बीमार हो गए थे, जो वहाँ पे उन्होंने माजरत कर ली थी ड्यूटी करने से। ठीक है, ये आज तक की जी हाँ। मुज़म्मिल, ये भी जानना चाहूँगा ये प्लास्टिकाइजर्स के हवाले से कि आपने बताया कि जो प्लास्टिक की मसनूआत होती हैं उसकी तैयारी में शामिल होते हैं, ये उस बच्चे के जो नमूनों का इंकशाफ हुआ उसमें ये इंकशाफ सबसे बड़ा है। जो तहकीकी मरकज़ है कराची यूनिवर्सिटी का उसकी रिपोर्ट के मुताबिक अभी ऑफिशियली नहीं आई है, वो एक अलग मैटर है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है जब हवा के फ़ज़ा के नमूने लिए गए थे तो उसमें सिंध एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी की अगर बात की जाए तो उसकी जानिब से तो कोई इंकशाफ नहीं किया गया था। बिल्कुल बिलाल, हमने उस दिन भी बात ये कही थी कि सिंध एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी जो सीपा इदारा है उसने बिल्कुल सब अच्छा की रिपोर्ट जारी की है। उन्होंने कहा है कि ये जो कारखाने चल रहे हैं ये बड़े लेवल के पैमाने के कारखाने नहीं है, ये घरेलू कारखाने हैं, इनको बस इसका मसला ये है कि रजिस्टर्ड नहीं है, उन्होंने ये कहा था। मगर जब वहाँ पे हमारी जब वहाँ पे बात हुई थी इलाका मकीनों से तो उस वक्त भी उन्होंने ये बात बताई थी कि इन फैक्ट्रियों में प्लास्टिक को पिघलाया जाता है, रबड़ को पिघलाया जाता है और दीगर चीजें जलाई जाती हैं जिसकी वजह से बच्चों का गला खराब होता है, नमोनिया जैसी अलामत जाहिर होती है। और जिसकी बात जो है वो डीसी किमाड़ी मुख्तार अली अबरोम ने भी इसकी तस्दीक की थी कि यहाँ पर ये बीमारियां पाई जाती हैं और ये हो सकता है कि इसी वजह से होती हो। क्योंकि डीसी साहब खुद तो कोई ऑफिशियल या एक्सपर्ट थे नहीं, मगर जो उन्होंने बात की बिल्कुल उन्होंने उसकी तस्दीक की कि ये यहाँ पर इस तरह होता है। मगर सीपा की एक हैरानकुन रिपोर्ट सामने आई थी जिसमें उन्होंने सब अच्छा का राग अलापा था और वो अपने आप को उन्होंने बचाने के लिए जब हमारी आपको याद होगा कि सूबाई वजीर माहौलियात इस्माइल राहू ने भी का स्टेटमेंट भी मैंने बताया था प्रोग्राम में कि उन्होंने कहा था कि एनवायरमेंटल नमूने के लिए हमने मोबाइल लेबोरेटरी उस मज़कूरा इलाके में भेजी है और वज़ीर माहौलियात ने यह भी कहा था कि चेक किया जा रहा है कि इन फैक्ट्रियों में से जो निकलने वाला धुआं खतरनाक है या नहीं। तो वो जो मोबाइल आई थी मोबाइल लेबोरेटरी आई थी उसने क्या तस्दीक की, आज
جامعہ کراچی کی تحقیق نے وہ بات واضح کر دی ہے کہ ادارہ تحفظ برائے ماحولیات نے وہ کام اس طرح سے انجام نہیں دیا جس طرح سے دیا جانا چاہیے تھا۔ ٹھیک ہے مزمل، یہ بھی بتائیے گا کہ اسٹارٹنگ کے اندر جو اموات ہوئی تھی ان کو دفن کر دیا گیا تھا، جو ایک فیملی کے لوگ تھے، لیکن قبر کشائی کے جو معاملات تھے یا پوسٹ مارٹم کی اگر بات کی جائے تو وہ نہیں دکھائی دے رہے تھے کرتے ہوئے پولیس جو آفیشلز ہیں خود ساختہ طور پر، لیکن کمرہ عدالت کے اندر اس بات کا حکم جاری کیا گیا، پھر قبر کشائی کی اجازت بھی لی گئی، فیملیز کو بلایا بھی گیا، ان سے اجازت نامہ بھی لیا گیا، ساری چیزیں تھیں۔ اب تک جو قبر کشائی ہوئی تھی 4 قبروں کی، اس کی رپورٹس آ سکی ہیں؟ بلال دیکھیے یہ ایک بڑا ہم نے پہلے بھی جب پروگرام کیا تھا میں نے بتایا تھا کہ یہ کمپلیکیٹڈ پروسیس ہوتا ہے۔ جس طرح اس بچے کی ڈیتھ 31 جنوری کو ہوئی تھی اور آج ہم 22 جنوری پر کھڑے ہوئے ہیں، تو کل 23 ہو جائے گی، 22 دن بعد اس بچے کی رپورٹ آئی ہے اب، اور وہ تو بچہ اس ٹائم جو ہے وہ پوسٹ مارٹم اس کا اسی ٹائم ہو گیا تھا۔ اب یہ لوگ تو قبر میں جا چکے تھے، ان کو اب اس میں جب ہماری جو ڈاکٹر سمیہ تھی ان سے اس دن بات ہوئی تھی تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ کمپلیکیٹڈ پروسیس ہے، اس میں 4 لوگوں کی جو قبر کشائی کی گئی ہے اس پہ ٹائم لگے گا، ایک پوری ٹیم بیٹھے گی، اس پر کام جب ہوگا اور پھر اس پہ اس ٹیم وہ جو رپورٹ بنائی جائے گی اس کو بھی چیک کیا جائے گا، پھر اس کے بعد ہی وہ رپورٹ سامنے لائی جائے گی۔ تو یہ تو حکومت سندھ جو محکمہ صحت ہے وہ اس نے جتنی بھی رپورٹ جاری کی تھی انہوں نے تمام رپورٹوں میں یہ بتایا تھا کہ بھئی خطرہ ہے، بچوں کو یہاں پہ ڈینگی کے خدشات ہیں، یہ تمام معاملات انہوں نے دکھائے تھے۔ اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، بڑی اہم بات ہے کہ یہ جو حلقہ انتخاب ہے یہاں کا، وفاقی وزیر صحت جو ہے عبدالقادر پٹیل صاحب وہ یہاں سے منتخب ہوئے ہیں، مگر وہ اس معاملے میں ابھی تک ان کا کوئی کردار نظر نہیں آیا ہے۔ اور وفاقی وزارت صحت نے جو رپورٹ جاری کی تھی وہ بھی ایک حیران کن تھی۔ انہوں نے اپنی رپورٹ میں بتایا تھا کہ 49 بچے جو ہیں وہ اس علاقے کے خطرہ سے متاثر ہیں اور جس میں 15 بچے ممکنہ طور پر خطرے کے باعث انتقال کر گئے۔ یہ وفاق کی رپورٹ بتا رہا ہوں میں آپ کو، سندھ حکومت کی رپورٹ نہیں ہے۔ تو اس میں انہوں نے یہ بات کہی تھی۔ اب وفاقی وزیر صحت خود عبدالقادر پٹیل صاحب ہیں، وہ ان کے علاقے میں یہ اتنا بڑا معاملہ ہوا ہے، علاقے کی 18 گنتی جانیں چلی گئی ہیں، مگر اس پہ ان کا وہ کردار نظر نہیں آ رہا بطور فیڈرل منسٹر اور ہیلتھ کے منسٹر جو ان کو کردار ادا کرنا چاہیے تھا۔ یہ بات ہے۔ چلیں، بہت شکریہ مزمل فیروزی، ہمارے رپورٹر ہمارے ساتھ آن کال موجود تھے۔ ضلع کیماڑی کے علی محمد کوٹ کے اندر جو پراسرار اموات کا معاملہ ہے، حیران کن انکشافات سامنے آئے ہیں نمونوں کے اندر۔ اس بچے کے جس کی ڈیتھ ہوئی تھی 31 جنوری کو، اس میں پلاسٹیکائزرز پائے گئے ہیں۔ یہ جو موقف اب ہوگا اس پر سیپا کا، سندھ انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی کا، وہ قابل غور ہوگا۔ بہرحال آگے بڑھتے ہیں اور گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کراچی میں اسٹریٹ کرائم کی جو رپورٹ ہے وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کو کراچی پولیس کی جانب سے دن بھر کی ورکنگ رپورٹ موصول ہو چکی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کو ایڈیشنل آئی جی کراچی جاوید عالم اوڈو نے دن بھر کے جرائم پر مبنی رپورٹ پیش کی ہے۔ یہ بھی ترجمان کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں شہر بھر میں 111 اسٹریٹ کرائم کی وارداتیں رپورٹ ہوئیں، جبکہ 111 وارداتوں میں 44 موبائل نقدی چھیننے کی وارداتیں بھی رپورٹ ہو چکی ہیں۔ 2 کار چوری کی گئی ہیں، 7 موٹر سائیکل چھیننے اور 58 چوری ہونے کی وارداتیں بھی رپورٹ ہوئی ہیں۔ وزیر اعلیٰ کو آگاہی دی گئی ہے، جبکہ پولیس اور جرائم پیشہ افراد کے درمیان 3 مقابلے ہوئے ہیں۔ پولیس مقابلے کے دوران 2 جرائم پیشہ افراد ہلاک، جبکہ 3 کو زخمی حالت میں گرفتار کیا گیا ہے۔ 7 جرائم پیشہ افراد کو رنگے ہاتھوں گرفتار کیا گیا ہے، یہ بتانا تھا ایڈیشنل آئی جی کراچی کا، جبکہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 153 ملزمان کی گرفتاری عمل میں لائی گئی ہے، جن میں سے 18 اسٹریٹ کرمنلز، 10 کار لفٹرز، 2 قاتل، 1 اغوا برائے تاوان میں ملوث افراد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیں آپ کو کہ 14 افراد کو غیر قانونی اسلحہ برآمدگی پر اور 12 منشیات فروخت، جبکہ 97 دیگر جرائم میں ملوث افراد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ پولیس نے مختلف کارروائیوں کے دوران 14 غیر قانونی اسلحہ، 3 ہینڈ گرینیڈز، 2 کلو گرام چرس برآمد بھی کی ہے، جبکہ 230 گرام آئس، 18 چھینے گئے موبائل فونز، 1 کار اور 18 موٹر سائیکلز برآمد کی ہیں۔ یہ تھی وہ رپورٹ جو وزیر اعلیٰ سندھ کو روزانہ کی بنیاد پر پیش کی جاتی ہے، لیکن اس پر سوال یہ اٹھتا ہے کراچی پولیس چیف کے لیے کہ 111 اسٹریٹ کرائم کی وارداتیں آج بھی رپورٹ ہوئی ہیں، یہ سکور 100 سے نیچے کیوں نہیں جا رہا ہے؟ بہرحال پروگرام کا وقت ختم ہوا۔ اللہ حافظ۔